अस्सलाम वालेकुम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आलमी उर्दू बिरादरी और कारोबार से वाबस्ता अफराद के लिए ये वीडियो बनाई गई है और इसका उन्वान है कि एक सेहतमंद खानदानी कारोबार की 30 अलामतें, यानी वो अफराद और वो खानदान जो मुश्तरका कारोबार करते हैं उनके इस्तेहकाम की 30 अलामतें कौन सी हैं जिसके बाइस वो मजबूत कारोबार, मजबूत खानदान और मजबूत विरसा पेश करते हैं। इस सिलसिले में हम जो गुफ्तगू कर रहे हैं, हमने 30 अलामत बयान की हैं और हर अलामत के साथ 5 इशारात हैं और हर एक के लिए हमने 5-5 अलामतों पर मुश्तमिल वीडियोस तैयार की हैं। तो ये पहली वीडियो है। क्या आपने कभी सोचा है कि बाज़ खानदानी कारोबार नस्ल दर नस्ल कामयाबी के साथ आगे बढ़ते रहते हैं, जबकि बहुत से कारोबार बानी नस्ल के बाद मुश्किलात का शिकार हो जाते हैं? क्या कामयाबी सिर्फ मेहनत का नतीजा है या ऐसे मखसूस अवामिल भी मौजूद हैं जो एक सेहतमंद खानदानी कारोबार को दूसरों से मुमताज करते हैं? हकीकत यह है कि अक्सर खानदानी कारोबार अबलाग, हुक्मरानी, जानशीनी, तनाज़ात के हल और क़यादत की मुंतकली जैसे मसाइल का सामना करते हैं, लेकिन कुछ कारोबार न सिर्फ दौलत बल्कि अपने अक़दार, विजन और क़यादत को भी कामयाबी के साथ अगली नस्लों को मुंतकिल करते रहते हैं। इस प्रेजेंटेशन में हम एक सेहतमंद खानदानी कारोबार के 30 अहम इशारों का जायजा लेंगे। ये इशारे आपको एक कारोबार की मौजूदा सूरत हाल का जायजा लेने, बेहतरी के मौके तलाश करने और तवील मुद्दती कामयाबी के लिए मजबूत बुनियाद कायम करने में मदद देंगे। चाहे आप बानी हो, खानदानी रुकन हो, डायरेक्टर हो, मैनेजर हो, जानशीनी का मुशीर हो, ये प्रेजेंटेशन आपको अमली रहनुमाई फराहम करेगी ताकि आपका खानदानी कारोबार आइंदा आने वाली नस्लों तक तरक्की और कामयाबी का सफर जारी रख सके। आइए एक मजबूत खानदानी कारोबार और पाईदार खानदानी विरसे की तामीर के सफर का आगाज करते हैं। हमने कोशिश की है कि हर इशारे के साथ 5 बुलेट पॉइंट्स और आपको दिए जाएं ताकि आप इसे आसानी के साथ समझ भी सकें और अपने खानदान में समझा भी सकें। तो आइए सबसे पहले हम आते हैं पहली अलामत पर, वाज़ेह किरदार और जिम्मेदारियां। बुनियादी वजाहत: जब हर शख्स अपने किरदार को जानता हो तो काम ज्यादा आसानी से चलता है। यह ऐसा है जैसे हर फर्द के पास अपनी जिम्मेदारियों का वाज़ेह नक्शा मौजूद हो। जिम्मेदारियों के तदाखुल से बचाओ, यानी मुदाखलत से बचाओ। वाज़ेह किरदार और जिम्मेदारियां एक दूसरे के काम में गैर जरूरी मुदाखलत और गलतफहमियों के इम्कानात को कम करती हैं। कारकर्दगी में इजाफा: वाज़ेह जिम्मेदारियों के बाइस काम ज्यादा तेजी और मौसर अंदाज में मुकम्मल होते हैं क्योंकि हर शख्स जानता है कि इसे क्या करना है। इख्तियार और एतमाद: जब अफराद अपने किरदार को अच्छी तरह समझते हैं तो इनमें एतमाद पैदा होता है और वो ज्यादा मौसर अंदाज में काम करते हैं। फैसला साजी में आसानी: वाज़ेह किरदार फैसला साजी के अमल को आसान बनाते हैं और ये यकीनी बनाते हैं कि दुरुस्त अफराद दुरुस्त वक्त पर शामिल हों। आइए दूसरे इशारे की तरफ। खुला और मौसर इबलाग, ओपन कम्युनिकेशन। मुकालमे का फरोग: अबलाग के जरिए यानी कम्युनिकेशन के जराए को खुला रखने से हर फर्द की आवाज आसानी से सुनी जाती है, जिससे काम का माहौल ज्यादा जामे और हम आहंग बनता है। शफाफियत एतमाद पैदा करती है। दयानतदार और शफाफ अबलाग यानी कम्युनिकेशन खानदान के अफराद और गैर खानदानी मुलाजिमीन के दोनों के दरमियान एतमाद पैदा करता है। मसाइल का फौरी हल: जब मालूमात आज़ादाना तौर पर गर्दिश करती हैं तो मसाइल बर वक्त सामने आ जाते हैं और बड़े होने से पहले हल किए जा सकते हैं। बाहमी ताउन का माहौल: खुला अबलाग यानी ओपन कम्युनिकेशन ताउन कोऑपरेशन को फरोग देता है और टीम के अफराद को ज्यादा मौसर अंदाज में मिलकर काम करने के काबिल बनाता है। गलतफहमियों में कमी या इजाला: वाज़ेह अबलाग गलतफहमियों को कम करता है और इस बात को यकीनी बनाता है कि सब एक ही सिमत में आगे बढ़ रहे हैं। अब ये तीसरा इशारिया अलामत या इंडिकेटर है, मुश्तरका विजन और मिशन। मकसद में यकजहती:
مشترکہ ویژن سب کو ایک ہی مقصد کی طرف متحد کرتا ہے اور خاندانی اقدار کو کاروباری اہداف کے ساتھ جوڑتا ہے۔ طویل المدتی توجہ: جب تمام افراد ایک ہی مشن کے ساتھ وابستہ ہوں تو کاروبار کو طویل مدتی کامیابی پر مرکوز رکھنا آسان ہو جاتا ہے۔ خاندانی ہم آہنگی: واضح مشن خاندان کے افراد کو قریب لاتا ہے اور وابستگی اور تعلق کے مضبوط احساس کو فروغ دیتا ہے۔ رہنمائی کا ذریعہ: مشترکہ ویژن ایک رہنما روشنی کی حیثیت رکھتا ہے جو کاروبار کو چیلنجز اور مواقع دونوں میں صحیح سمت دکھاتا ہے۔ حوصلہ افزائی: بڑی تصویر کو سمجھنا افراد کو اپنی بہترین صلاحیتوں کے ساتھ کردار ادا کرنے کی ترغیب دیتا ہے اور کاروبار کو آگے بڑھاتا ہے۔ نمبر 4، شفاف طرز حکمرانی۔ اعتماد کی تعمیر: شفاف طرز حکمرانی یعنی ٹرانسپیرنٹ گورننس اس بات کو یقینی بناتا ہے کہ فیصلے کھلے اور منصفانہ انداز میں کیے جائیں جس سے تمام فریقین کا اعتماد بڑھتا ہے۔ جواب دہی کی اہمیت: واضح حکمرانی کے نظام میں ہر فرد جانتا ہے کہ کس چیز کی ذمہ داری کس کے پاس ہے، جس سے ابہام یعنی کنفیوژن کم اور جواب دہی یعنی اکاؤنٹیبلٹی زیادہ ہوتی ہے۔ مستقل مزاجی: شفاف طریقہ کار کاروبار کے انتظام میں یکسانیت پیدا کرتا ہے جس سے استحکام اور بھروسہ پیدا ہوتا ہے۔ شمولیتی فیصلہ سازی یعنی ڈیسیشن میکنگ کے اندر پارٹیسپیشن: درست افراد کو فیصلہ سازی میں شامل کرنا ملکیت کے احساس اور وابستگی کو فروغ دیتا ہے۔ دیانتداری اولین ترجیح: شفاف حکمرانی کاروبار کی دیانتداری اور انصاف پسندی کی عکاسی کرتی ہے۔ نمبر 5، مؤثر جانشینی کی منصوبہ بندی یا منصوبہ عمل۔ مستقبل کی تیاری: جانشینی کی منصوبہ بندی اس بات کو یقینی بناتی ہے کہ قیادت کی تبدیلی کے باوجود کاروبار ترقی کرتا رہے۔ ہموار منتقلی: اچھی طرح تیار کردہ جانشینی منصوبہ تبدیلی کے عمل کو آسان بناتا ہے اور رکاوٹوں کے خطرے کو کم کرتا ہے۔ شراکت داروں کا اطمینان: مستقبل کے لیے واضح منصوبہ ملازمین، صارفین اور کاروباری شراکت داروں کو اعتماد فراہم کرتا ہے کہ کاروبار مستحکم ہاتھوں میں ہے۔ ورثے کا تحفظ: مناسب منصوبہ بندی خاندان کے ورثے اور بانیوں کی اقدار کو مضبوط رکھنے میں مدد دیتی ہے۔ اگلی نسل کی تیاری: جانشینی کا عمل نئی نسل کے رہنماؤں کو تیار کرنے اور انہیں کامیابی کے لیے ضروری مہارتیں فراہم کرنے پر مشتمل ہوتا ہے۔ یہ اس سلسلے کی پہلی ویڈیو تھی۔ مزید 5 ویڈیوز ہمارے یوٹیوب چینل پر میسر ہیں جس کا ایڈریس یہاں دیا ہوا ہے۔ کتابیں جو ہیں جن ویب سائٹس پہ میسر ہیں ان کے نام بھی دیے گئے ہیں اور www.timemanagementclub.com پر خاندانی کاروباری دستور کے حوالے سے مختصر اور جامع دستور تحفتاً پیش کیا گیا ہے، آپ ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں۔